अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नमाजी और इब्लीस का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, एक नमाजी का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप खुद ब खुद सुभान अल्लाह कह उठेंगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है इब्लीस शैतान का और एक नमाजी शख्स का। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों, आज तक आपने इब्लीस के बारे में सुना होगा। इब्लीस लोगों को गुमराह करता है, शैतान लोगों को भड़काता है, इबादत से दूर करता है, लोगों के बीच में फसाद बर्पा करता है। शैतान के ऐसे मुख्तलिफ काम हैं जो लोगों को, इंसान को बुराई की तरफ ले जाते हैं और अच्छे कामों से रोकते हैं। इब्लीस का मेन मकसद ही इंसान को इबादत से गाफिल करके, अल्लाह तबारक व तआला की राह से गाफिल करके बुरे कामों की तरफ मुब्तला करना है, बुरे कामों की तरफ आमादा करना है। लेकिन नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला जो चाहे वो करवा सकता है। वो हर शे पर कादिर है, यहाँ तक कि उसके आगे तो किसी की भी नहीं चलती, चाहे वो फिर इब्लीस शैतान भी क्यों ना हो। दोस्तों, ये बात हमने इसलिए कही कि ये वाक़या जब आप सुनेंगे तो आपको इस बात पर पूरी तरह से यकीन हो जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला हर शे पर कादिर है और अल्लाह ताला अपनी कुदरत से वो काम कर देता है जिस पर इंसान दंग रह जाता है। हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि एक शख्स था जो नमाजी, परहेजगार, मुत्तकी था और वो शख्स नमाज पढ़ने के लिए रात के अंधेरे में अपने घर से निकल गया। अंधेरे की वजह से उस नमाजी शख्स को ठोकर लगी और वो मुंह के बल वहीं पर गिर गया और वहां पर बहुत सारा कीचड़ भी था, तो उसका लिबास गंदा हो गया। वो कीचड़ से उठकर घर वापस आया, अपना लिबास तब्दील किया, अपना कपड़े बदले और उसके बाद अपने घर से निकलकर वो नमाजी शख्स दोबारा मस्जिद की तरफ चल दिया। अभी वो चंद कदम ही चला था कि वापस से दोबारा उसे ठोकर लगी और वो फिर से कीचड़ में गिर गया। कीचड़ से उठकर वो शख्स दोबारा से अपने घर वापस गया क्योंकि लिबास फिर से गंदा हो चुका था। घर गया, लिबास तब्दील किया और फिर से मस्जिद जाने के लिए, नमाज की अदायगी के लिए वो दोबारा घर से निकला। जैसे ही वो अपने घर से बाहर निकला तो उसे अपने दरवाजे पर, अपने घर के ही दरवाजे पर एक शख्स दिखाई दिया। वो शख्स अपने हाथ में रोशन चिराग थामे हुए था, यानी कि लालटेन जैसी कोई चीज़ वो अपने हाथ में थामे हुए था। वो चिराग वाला शख्स जो था, जिसके हाथ में रोशनी थी, वो शख्स चुपचाप नमाजी के आगे आगे चलने लगा और उसकी रोशनी में वो नमाजी शख्स भी चिराग वाले शख्स के साथ साथ मस्जिद तक पहुंच गया, क्योंकि इस बार चिराग की रोशनी में उस नमाजी शख्स को मस्जिद पहुंचने में किसी दुश्वारी का सामना ना करना पड़ा और वो नमाजी शख्स बाखैरियत से, यानी अच्छे से मस्जिद तक भी पहुंच गया। मस्जिद के दरवाजे पर पहुंचकर वो चिराग वाला शख्स जो रोशनी पकड़े हुए था वो वहीं बाहर रुक गया और नमाजी शख्स जो था वो मस्जिद के अंदर नमाज अदा करने के लिए चला गया। उसके बाद उस नमाजी शख्स ने अपनी नमाज अदा की और उसके बाद नमाज से फारिग होकर जब वो मस्जिद से बाहर आया तो वो चिराग वाला शख्स जो अपने हाथ में चिराग की रोशनी लिए हुए था, वो इस नमाजी शख्स का इंतज़ार ही कर रहा था ताकि ये चिराग वाला शख्स उस नमाजी शख्स को बाखैरियत से मस्जिद से वापस उसके घर तक पहुंचा सके। जब नमाजी शख्स उस लालटेन वाले शख्स के साथ, उस चिराग वाले शख्स के साथ अपने घर पहुंच गया तो उस नमाजी शख्स ने इस अजनबी शख्स से पूछा कि आप कौन हैं? तो वो अजनबी शख्स कहने लगा कि अगर सच बताऊं तो मैं इब्लीस हूँ। उस नमाजी शख्स ने जैसे ही उस शख्स से ये सुना तो उसकी हैरत की इंतहा ही ना रही। नमाजी शख्स दिल ही दिल में सोचने लगा कि यार, आखिर इब्लीस शैतान मुझे कैसे मस्जिद तक छोड़ सकता है, वो भी नमाज पढ़ने के लिए, क्योंकि इब्लीस का काम तो लोगों को बहकाना है, लोगों को अच्छे काम से दूर करना है, लोगों को गुमराह करना है। तो इस नमाजी शख्स ने फिर बड़ी हैरत के साथ इब्लीस से पूछा, ऐ इब्लीस, तुझे तो मेरी नमाज कज़ा हो जाने पर, यानी मेरी नमाज रह जाने पर खुश होना चाहिए था, फिर तू चिराग की रोशनी में मुझे मस्जिद तक क्यों लेकर आया? उसके बाद इब्लीस ने जो जवाब दिया उसे सुनकर वो शख्स भी हैरान रह गया था और आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। इब्लीस ने उस शख्स को जवाब दिया कि ऐ शख्स, जब तुझे पहली ठोकर लगी और तू कीचड़ में गिरा तो अल्लाह तबारक व तआला ने तेरी सारी उम्र के गुनाह माफ फरमा दिए। सुबहान अल्लाह। जब तुझे दूसरी ठोकर लगी
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے پورے خاندان کے گناہ معاف کر کے انہیں بخش دیا۔ اور مجھے پھر فکر ہونے لگی کہ اگر اب تو ٹھوکر کھا کر گر گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے سارے گاؤں کی مغفرت نہ فرما دے، اسی لیے میں چراغ لے کر آیا کہ تو بغیر گرے مسجد تک چلا جائے اور اپنی نماز ادا کر لے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، جیسے ہی اس نمازی شخص نے یہ پوری بات سنی تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنا سر جھکا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کہ اگر کوئی اللہ کا بندہ اس کی راہ میں ایک قدم بڑھاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اس کی نیکی تو دیتا ہی ہے، لیکن 70 قدم اس کے قریب اور آ جاتا ہے، کیونکہ دوستوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ کریم ذات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ ذات ہے جو رحیم اور کریم ہے، جو رحم کرنے والی ہے، کرم کرنے والی ہے۔ وہ پاک ذات اگر چاہے تو پل بھر میں انسان کے تمام گناہوں کو معاف کر دے، اور اگر وہ پاک ذات چاہے تو پل بھر میں انسان کو نیست و نابود بھی کر دے، کیونکہ کائنات کی ہر شے پر اللہ تبارک و تعالیٰ قادر ہے اور وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے اور اس واقعے سے ہمیں یہ نصیحت حاصل ہوتی ہے کہ کبھی بھی کسی بھی انسان کے راستے میں کوئی پریشانیاں یا کوئی دشواری پیدا ہو جائے، پریشانیاں آ جائے، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر پختہ یقین رکھ کر اس پریشانی، اس دشواری کا ڈٹ کر سامنا کرنا چاہیے۔ اور پھر جب ہم نیک راہ پر چل رہے ہیں تو ایسی مشکلیں ہمارے سامنے آنا ہی ہے اور ہمیں ان مشکلوں کا سامنا بھی کرنا ہی ہے۔ اس واقعے میں جس طرح اس نمازی شخص کی پہلی بار ٹھوکر لگی اور وہ کیچڑ میں گرا، تو اگر اس کا ایمان پختہ نہ ہوتا اور اس کو اللہ تعالیٰ پر اتنا یقین نہ ہوتا تو وہ دوبارہ کپڑے بدل کر مسجد کی طرف روانہ نہ ہوتا۔ پھر دوسری بار بھی اس کے ساتھ جب یہی ہوا تو بھی اس نے ہار نہ مانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف پھر سے بڑھ چلا۔ اور تیسری مرتبہ جب وہ باہر نکلا تو خود بخود ابلیس شیطان ایک چراغ لے کر اسے مسجد تک چھوڑ کر آیا۔ ناظرین محترم، اسی طرح ہمیں بھی کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک کاموں میں کوئی بھی رکاوٹ آ جائے، کوئی بھی دشواری آ جائے، اس راہ کو، اس کام کو نہیں چھوڑنا چاہیے، چاہے کتنی بھی بڑی دشواری سامنے ہو۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کو ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے، اور یہی ہر مومن پر فرض ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔